सरकारी मुलाजिम को और दबाते हैं जो 15-16 ग्रेड का है, 4, 5, 7, 8 ग्रेड का है। आम जो आपका बिजनेसमैन तबका है जो करियाना स्टोर में बैठा है उसको आप दबाई जाओ, लेकिन जिसकी मोटी गर्दन है और खासकर जिसमें सरिया फिट हो उससे आप 440 वोल्ट बिल्ली से इतना नहीं डरते जितना आप अशराफिया से डरते हो। फिर आप कहते हो हमने अवामी बजट बनाया। खुद आपके वजीर आजम फॉर्म 47 वाले कौमी असम्बली में कहते हैं कि ये तो IMF का बजट है। पहले तो कोई लेपा पोती होती थी, कोई शर्म हया होती थी, बंदा कोई कहता था, कोई बात करता था, कोई बहाना बनाता था। अब खुलम खुला कहते हैं कि ये तो IMF का बजट है। तो इन हालात में पाकिस्तानियों आपसे पूछ रहा हूं, 2 साल से तो इमरान खान जेल में है, फिर आपकी क्या हालत बदली, आपकी जिंदगी बदली। वो आदमी तो कोरोना में निकला हुआ था, जब दुनिया में कोरोना में बिजनेस बंद था, हमारा 3 की GDP से मुल्क चल रहा था। वो उसको मजदूर की फिक्र थी, उसको गरीब की फिक्र थी, गरीब के साथ बैठ के वो उसके साथ जमीन पर बैठ के खाना खाता था। ये एक सिग्निफिकेशन होती है, ये एक मैसेज होता है कि आपका वजीर आजम आपके साथ जमीन पर बैठा हुआ है। लेकिन आज जो मैं इमरान खान साहब का एक खास मैसेज कौम को देना चाह रहा हूं, 6 जुलाई को हमारा जलसा है इस्लामाबाद में, हमारे सीनियर वकला भी मौजूद थे और आज तवील गुफ्तगू हुई। खान साहब से मैंने पूछा कि खान साहब इस जलसे के लिए पाकिस्तानियों, खान साहब से मैंने पूछा कि 6 जुलाई के इस्लामाबाद जलसे के लिए आपका पाकिस्तानियों के लिए, अपनी कौम के लिए और खासकर अपने वर्कर्स तहरीक इंसाफ के टाइगर्स और टाइग्रेसेस के लिए, कारकुनान के लिए क्या मैसेज है। खान साहब ने एक लम्हा सोचा और फिर उन्होंने कहा, अली आप उनको कहिए आजादी, आजादी, आजादी के लिए हर कीमत चुकाएंगे। और उन्होंने कहा रूल ऑफ लॉ, और फिर हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हवाला दिया अपने मैसेज में कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि तुमसे पहले बड़ी कौमें इसलिए तबाह हुई कि ताकतवर के लिए कानून और होता था और कमजोर के लिए और होता था। तो खान साहब ने मुझे कहा कि अली पाकिस्तानियों को कहो कि हमारी स्ट्रगल रूल ऑफ लॉ की है कि ताकतवर को कानून के नीचे लाएं। तो 6 जुलाई के जलसे के लिए इमरान खान का मैसेज है कि ये जुलाई हकीकी आजादी के लिए है, ये जलसा 6 जुलाई का, और साथ साथ हमारी स्ट्रगल कानून की हुक्मरानी के लिए है, रूल ऑफ लॉ के लिए है, जहां ताकतवर और कमजोर कानून के सामने बराबर होंगे। जिस तरह हजरत उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फारूक आजम ने फरमाया था, और अक्सर अदालतों में लगा होता है कि मेरे लिए सबसे ताकतवर सबसे कमजोर है और सबसे कमजोर सबसे ताकतवर है। अल्लाह ताला हमें उन बड़ी हस्तियों के नक्श कदम पे चलाए जिनकी बात इमरान खान करता था, जिसको आपने आज जेल में डाला। वो वजीर आजम की कुर्सी पे बैठ के कौम को एड्रेस करते हुए कहता था कि पाकिस्तानियों, नौजवानों, आप हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आप फॉलो करो, उनकी सीरत को फॉलो करो। और इसीलिए आज मैंने खान साहब को ये बात फिर याद दिलाई कि खान साहब, वजीर आजम हाउस में जब फॉर्म 47 के वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब तशरीफ फरमा थे, उनकी मौजूदगी में मैंने ये बात की, आपका हवाला दिया कि इसी हॉल में अल्लाह के 100 नामों के नीचे जब उम्मत मुस्लिमा की लीडरशिप को इमरान खान ने इकट्ठा किया, तो इमरान खान साहब ने एक बात की उम्मत मुस्लिमा को कि आओ मसला फलस्तीन, मसला कश्मीर और उम्मत के मसाइल पर हम एक इस्लामिक ब्लॉक बनाएं। और उस वक्त मेरे कान खड़े हो गए कि अभी इमरान खान को नहीं छोड़ेंगे। ये बात मैंने कौमी असेंबली में भी की और आज इमरान खान साहब को याद दिलाई तो उन्होंने थोड़ा सा तबस्सुम किया, मुस्कुराए, उनको बात याद आई। इंशाअल्लाह जल्द खान साहब हमारे बीच होंगे। हमें हौसला नहीं हारना, मुश्किलात बहुत ज्यादा है, लेकिन 6 जुलाई के लिए हमने निकलना है। पाकिस्तानियों, जहां भी हो, आपने इस जलसे को, अगर होता है इंशाअल्लाह जो होने वाला है, आपने कामयाब बनाना है। केसेस के फैसले करीब हैं, हम पर उम्मीद है कि इद्दत का केस नजदीक है, उसका फैसला नजदीक है। आज रिजर्व सीट का केस भी सुप्रीम कोर्ट में सुना गया। लगता है 1 या 2 पेशियों में अल्लाह के करम से, अल्लाह के हुक्म से एक इंसाफ पे मबनी फैसला आएगा पाकिस्तान की सबसे बड़ी अदालत से। कादिर ट्रस्ट केस भी नजदीक है और अल्हम्दुलिल्लाह सद अल्हम्दुलिल्लाह इमरान खान साहब ने कोई करप्शन नहीं की, उनने कोई जुल्म नहीं किया, कोई प्रॉपर्टियां नहीं बनाई, कोई पाकिस्तान से बाहर असासे नहीं बनाए। ले दे के उनके पास क्या मिला? इद्दत केस। 1500 साल में जिना पे सजा सुनी थी लेकिन निकाह पे सजा नहीं सुनी। जो ये फस्ताई और जालिम हुकूमत कर रही है कि निकाह पे सजा देना चाह रहे हैं, इंशाअल्लाह उनको अपने इन मजमूम और काबिल शर्म
جو ان کے مقاصد ہیں، جو ان کے عزائم ہیں، ان میں ناکامی ہوگی۔ خان صاحب کا پیغام یاد رکھنا پاکستانیوں آج کا، کہ عمران خان کا پیغام ہے آزادی کا اور رول آف لا کا، کہ طاقتور کو قانون کے سامنے ہم نے برابر کرنا ہے کمزور کے، کہ عام پاکستانی اور طاقتور ترین شخص عدالت اور قانون کے سامنے ایک ہوں۔ بہت شکریہ۔ اچھا علی محمد خان صاحب، یہ بتائیے گا، ایک تو کانگریس نے جو قرارداد پیش کی ہے اس کے اوپر بھی آپ کے اوپر یہ الزامات لگے کہ آپ نے لابنگ کی، اور دوسرا یہ بتائیے گا کہ پارٹی کے اندر جو اندرونی اختلافات ہیں جس کا عمران خان خود بھی اکثر تذکرہ کرتے ہیں، اور 6 جولائی کو آپ جلسہ کرنے جا رہے ہیں، تو بتائیں کہ اس جلسے سے پہلے آپ یہ اندرونی اختلافات جو وہ ختم کریں گے؟ 2 گروپس ہیں جن کا نام لیا عمران خان نے کہ وہ 4 جولائی کو ان کو اڈیالہ جیل عمران خان نے طلب بھی کیا ہوا ہے، یہ کون کون سے گروپس ہیں اور ان کے مفادات کیا ہیں؟ بھائی جان، آپ تو خود اندر تھے اور آپ کی موجودگی میں خان صاحب نے ان کا جواب خود دیا۔ ان کا جواب بھی آپ کو سنا دیتا ہوں کہ خان صاحب نے پہلے تو یہ کہا کہ جو ان کا کانگریس ہے اس کو آپ مینیپولیٹ نہیں کر سکتے۔ خان صاحب کے الفاظ تھے کہ وہاں اسرائیلی لابی سب سے مضبوط ہے، وہ بھی نہیں کر سکتی، تو ہم نے کدھر سے کر دیا؟ وہ تو خان صاحب تو جیل میں پڑے ہوئے ہیں۔ مطلب یہ ہے وہاں سے ڈیمانڈ کیا آئی ہے؟ ڈیمانڈ یہی ہے کہ جناب پاکستان میں جو الیکشن ہوا ہے اس میں بڑے پیمانے پہ دھاندلی ہوئی ہے، ٹھیک الیکشن نہیں ہوا۔ یونائٹڈ نیشن سے جو چیز آئی ہے وہ کیا ہے کہ عمران خان صاحب کے کیسز سارے جیلی کیسز ہیں۔ وہ تو پاکستان کے تیسری چوتھی جماعت کے بچے سے بھی پوچھ لیں، وہ بھی آپ کو بتا دے گا، کسی چائے والے سے دودھ والے سے پوچھ لیں، وہ بھی بتا دے گا کہ خان گناہ کیتا کوئی نہیں، جرم کیتا کوئی نہیں، ایویں پھڑدا پیا ہے، ایویں ان کو آپ نے جو ہے پکڑ کے اندر ڈالا ہوا ہے، کیونکہ کچھ طاقتور لوگوں کو ناراض کیا ہے خان صاحب نے۔ اور دوسرا، جہاں تک آپ کا دوسرے سوال کا تعلق ہے، دیکھیے اس کا بھی جواب خان صاحب نے خود دیا، 3 دن پہلے میں دے چکا ہوں۔ تحریک انصاف میں کوئی فارورڈ بلاک نہیں ہے، جو فارورڈ بلاک ہوگی عوام اس کو عمران خان صاحب کی محبت کی ہتھوڑی سے پارا پارا کر دے گی، کوئی فارورڈ بلاک نہیں ہے۔ آج خان صاحب نے بات کی، انہوں نے کہا کہ دیکھو کوئی گروپ نہیں ہے، نقطہ نظر کا ایک فرق ہو سکتا ہے، ڈفرنس آف اوپینین ہو سکتا ہے، باقی تحریک انصاف میں جو کوئی فارورڈ بلاک بنائے گا وہ اپنی سیاست کا جنازہ خود ہی پڑے گا۔ سرکاری ملازم کو اور دباتے ہیں جو 15-16 گریڈ کا ہے، 4, 5, 7, 8 گریڈ کا ہے۔ عام جو آپ کا بزنس مین طبقہ ہے جو کریانہ سٹور میں بیٹھا ہے اس کو آپ دبائی جاؤ، لیکن جس کی موٹی گردن ہے اور خاص کر جس میں سریا فٹ ہو، اس سے آپ 440 واٹ بلی سے اتنا نہیں ڈرتے جتنا آپ اشرافیہ سے ڈرتے ہو۔ پھر آپ کہتے ہو ہم نے عوامی بجٹ بنایا، خود آپ کے وزیر اعظم فارم 47 والے قومی اسمبلی میں کہتے ہیں کہ یہ تو IMF کا بجٹ ہے۔ پہلے تو کوئی لیپا پوتی ہوتی تھی، کوئی شرم حیا ہوتی تھی، بندہ کوئی کہتا تھا، کوئی بات کرتا تھا، کوئی بہانہ بناتا تھا، اب کھلم کھلا کہتے ہیں کہ یہ تو IMF کا بجٹ ہے۔ تو ان حالات میں پاکستانیوں آپ سے پوچھ رہا ہوں، 2 سال سے تو عمران خان جیل میں ہے، پھر آپ کی کیا حالت بدلی؟ آپ کی زندگی بدلی؟ وہ آدمی تو کرونا میں نکلا ہوا تھا، جب دنیا میں کرونا میں بزنس بند تھا، ہمارا 3 کی GDP سے ملک چل رہا تھا، وہ اس کو مزدور کی فکر تھی، اس کو غریب کی فکر تھی، غریب کے ساتھ بیٹھ کے وہ اس کے ساتھ زمین پہ بیٹھ کے کھانا کھاتا تھا۔ یہ ایک سگنیفیکیشن ہوتی ہے، یہ ایک میسج ہوتا ہے کہ آپ کا وزیر اعظم آپ کے ساتھ زمین پہ بیٹھا ہوا ہے۔ لیکن آج جو میں عمران خان صاحب کا ایک خاص میسج قوم کو دینا چاہ رہا ہوں، 6 جولائی کو ہمارا جلسہ ہے اسلام آباد میں، ہمارے سینئر وکلاء بھی موجود تھے اور آج طویل گفتگو ہوئی۔ خان صاحب سے میں نے پوچھا کہ خان صاحب اس جلسے کے لیے پاکستانیوں، خان صاحب سے میں نے پوچھا کہ 6 جولائی کے اسلام آباد جلسے کے لیے آپ کا پاکستانیوں کے لیے، اپنی قوم کے لیے اور خاص کر اپنے ورکرز تحریک انصاف کے ٹائیگرز اور ٹائیگریسز کے لیے، کارکنان کے لیے کیا میسج ہے؟ خان صاحب نے ایک لمحہ سوچا اور پھر انہوں نے کہا علی آپ ان کو کہیے آزادی، آزادی، آزادی کے لیے ہر قیمت چکائیں گے، اور انہوں نے کہا رول آف لا، اور پھر حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم کا حوالہ دیا اپنے میسج میں